मसीह यस्सु के कादर जलाली फ़तामंद अज़ीम नाम में तमाम भाइयों बहनों दोस्तों साथियों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो। सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ बिशप पालूस जूनियर का और गुड शेफर्ड टेलीविज़न का, जिन्होंने आज ये मौका हमारे लिए मुहैया किया ताकि हम खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम जो है कौमों उम्मतों तक पहुँचा सकें। आए हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को, खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं बुक ऑफ रेवलेशन से। और इससे पेशतर कि मैं खुदा के कलाम को शेयर करूं, पूरी दुनिया जानती है कि ये एंड टाइम है, आखिरी वक्त है। अब हमें तैयारी करनी है अपने लिए, अपने घरानों के लिए, कलीसियाओं को तैयार करना है ताकि हम उस रेवलेशन को, उस मकाशफे को जान सकें, क्योंकि वक्त बहुत करीब है और खुदा ने ये हमारे लिए मुमकिन किया है। खुदा ने हमें ये वक्त, ग्रेस पीरियड दिया है, तो हमें ज़रूरी है कि हम ये काम दिन ही दिन को करें, क्योंकि वो रात आने वाली है जब कोई शख्स काम नहीं कर सकेगा। तो आए हम खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से बुक ऑफ रेवलेशन मुकाशवा की किताब, उसका 18वां बाब और उसकी पहली आयत से खुदा के कलाम को सुनेंगे। और आज के कलाम का जो उन्वान है, बाबल से निकलो। आज हमें ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी को यीशु मसीह की तरह चलाएं, यीशु मसीह की तरह निभाएं और यीशु मसीह के तरह अपने आप को बनाने की कोशिश करें। हम बेशक यीशु मसीह बन नहीं सकते, लेकिन यीशु मसीह जैसे काम करके, उस तरह की रास्ताबाजी करके खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दे सकते हैं। हालेलुया। खुदा के कलाम में लिखा है कि इन बातों के बाद मैंने एक और फरिश्ते को आसमान से उतरते देखा, जिसे बड़ा इख्तियार दिया गया था, और जमीन उसके जलाल से रोशन हो गई। और उसने बड़ी आवाज से चलाकर कहा कि गिर पड़ा बड़ा शहर बाबल, गिर पड़ा, शयातीन का मस्कन, हर एक नपाक रूह का अड्डा, हर एक नपाक और मकरूवा परिंदे का अड्डा हो गया, क्योंकि उसकी हरामकारी की गजबनाक मै के बायस तमाम कौमें गिर गई हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बायस से बरकत हो। आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा का कलाम जो है आज से हजारों साल पहले हमें आगाह करता है, हमें बताता है, हमें सिखाता है। और बुजुर्ग यूहन्ना जो है इस रेवलेशन को बयान करता है, और वो इंसान को बताता और सिखाता है कि जब वो अदन में था, खुदा की रफाकत में था, ग्लोरीफाइड बॉडी में था, तो वो खुदा के जलाल को ज़ाहिर करता था। लेकिन एक गुनाह, एक सिन जब उसकी जिंदगी के अंदर आ गया, नाफरमानी आ गई, तो वो ग्लोरी बॉडी उससे चली गई, वो असीरी में चला गया। आज हम भी जब खुदा की नाफरमानी करते हैं, खुदा की हुक्मदूली करते हैं, खुदावंद के आइन कवानीन पर नहीं चलते, तो हमारी जिंदगी भी नाफरमानी और इसी तरह हो जाती है कि जिस तरह हम खुदा के कलाम में देखते हैं कि वो क्या करते हैं कि वो शयातीन का मस्कन बन जाते हैं, यानी गैर मबूदों की परवरिश करना शुरू कर देते हैं, खुदावंद की नाफरमानी करते हैं और मबूदों के साथ चलते हैं। लेकिन खुदा का कलाम हमें यह आज बताता है कि हमें इन बातों को याद रखना है, इन बातों को समझना है, क्योंकि खुदा जो है अपने जलाल को जाहिर करने को है। खुदा आपकी जिंदगी के अंदर कुछ जाहिर करने को है। खुदा चाहता है कि आपकी जिंदगी के अंदर कुछ नया हो और आप उस सारी तारीकी की, उन सारी कुफ्तों को जो इस जमाने के अंदर है, इस दुनिया के अंदर है, जो इब्लीस ने क्रिएट की है, आप उससे निकल सकें। और खुदा का कलाम ये कहता है कि हमें बाबल से, उन सारी रसूमात से हमें निकलना है। हमें अपनी जिंदगी का रिमोट कंट्रोल जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को देना है, ताकि वो हमारा उठना और बैठना जाने, और वो जाने कि हमने कैसे जिंदगी बसर करनी है। खुदा का कलाम हमें अहदे अतीक के अंदर बताता है, जब हम उस दौर के अंदर जहां खुदा अपनी प्रेजेंस को जाहिर करता, खुदा अपनी हजूरी को कलीसिया पर जाहिर करता था, और उस वक्त भी हम देखते हैं कि लोग जो है मुनहरफ हो गए, खुदा के कलाम को उन्होंने छोड़ दिया, खुदा की बातों को उन्होंने रद्द कर दिया और अपने लिए जो है माबूद बनाना शुरू कर दिए, और खुदा तक पहुंचने के लिए उन्होंने अपने रास्तों को हमवार करना शुरू कर दिया। अगर आप मेरे साथ निकालें तो जरूर आप बुक ऑफ जेनेसिस को देखिएगा। खुदा का कलाम बताता है
पैदाइश की किताब उसका 11वां बाब उसकी पहली आयत में लिखा है कि तमाम जमीन पर एक ही जबान, एक ही बोली थी। आज भी हम जमीन पर रहते हुए, एक इंसान होते हुए हम इकट्ठे हैं। हम कई बार दावा करते हैं इस जमीन पर रह कर के हम खुदा की बादशाही को कायम करें, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं आता, नजर नहीं आता। क्योंकि मसीह यीशु ने कहा था कि ऐ बाप, जैसे तेरी मर्जी आसमान में पूरी होती है जमीन पर भी हो। लेकिन अफसोस के साथ कि आज का दौर जो है, एंड टाइम है, आज भी खुदा की जो मर्जी है जमीन पर पूरी नहीं हो रही। क्यों? कि इंसान जो है खुद जर हो गया है, वह नाफरमान हो गया है। उस बाबल की सी जिंदगी उसने इख्तियार कर ली, अपने लिए मुख्तलिफ मबूदों को बना लिया। मबूद से मुराद बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनको हम जान सकते हैं थ्रू द इंटरनेट मीडिया। भी आप देखें, बहुत ज़्यादा मीडिया के साथ लगा, बहुत सारे बहन भाइयों के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करना, घंटों घंटी टाइम ज़ाया करना, मुख्तलिफ बातों में टाइम गुजारना, ये भी मबूदों की तरह है। कोई भी ऐसा काम जहां आप ज्यादा वक्त देते हैं और खुदा को टाइम नहीं देते, वो भी मबूद है। लेकिन खुदा ने हमें कहा है कि हमें ऐसी जिंदगी से आउट होना है, ऐसी जिंदगी से निकलना है। और ऐसा ही हुआ कि एक सनार के मुल्क के अंदर क्या होता है, वो लोग देखें कि क्या कर रहे थे। खुदा का कलाम वाज़ेह तौर पर बताता है और हमें सिखाता है कि वो क्या कर रहे थे। लिखा है कि उन्होंने कहा कि आओ हम इकट्ठे जो है मिलकर यूनिटी में आके हम ईंटें बनाएं और सब कुछ तैयार करें। लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने पत्थर की जगह ईंट और चूने की जगह गारा लगाया। खुदा की कानून की उन्होंने नाफरमानी की और खुदा तक पहुंचने के लिए इतना बड़ा उन्होंने जनाब बुर्ज बना लिया। और जब भी खुदा के खिलाफ कोई भी शख्स काम करता है, खुदा वहां रुकावट डालता है। खुदा ने उस यूनिटी को डिस्ट्रॉय कर दिया, उनकी यूनिटी खत्म हो गई, उनकी जबान बदल गई, उनके हालात ख्यालात बदल गए, क्योंकि खुदा नहीं चाहता कि हम उसका मुकाबला करें। सो अजीजो, आज जरूरी है कि खुदा ने जो हमें जिंदगी बख्शी है, खुदा ने हमें जो वक्त दिया है, इसकी हमें कदर करने की जरूरत है और हमें उस तरह की बाबली जिंदगी जो है इख्तियार करने की जरूरत नहीं है। और खुदा का कलाम कहता है 8वीं आयत में, पास खुदावंद ने उनको वहां से तमाम रोए जमीन से पर गंदा किया और वो इस शहर के बनाने से बाज आए, इसलिए कि उनका नाम बाबल हुआ, क्योंकि खुदावंद ने वहां सारी जमीन जो थी उनकी जुबान में इख्तलाफ डाला और वहां से खुदावंद ने उनकी तमाम रोए जमीन पर गंदा किया। अगर आज हम खुदावंद यस्सु मसीह की मर्जी पर चलना चाहते हैं, खुदावंद के आइन कवानीन को चलना चाहते हैं, उसकी मर्जी को अपनाना चाहते हैं, खुदावंद की रिस्पेक्ट करना चाहते हैं, तो हमें खुदावंद यस्सु मसीह को फोकस करना है। मसीह यस्सु ने भी अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में हमें यही सिखाया और बताया है। मसीह यस्सु जब भी अपने शागिर्दों के साथ होते थे और अक्सर उनको गाइड करते थे, उन्हें बताते और सिखाते थे कि फरमाबरदारी, वफादारी करनी है। लेकिन जब मैं खरूज 20 बाब को देख रहा था, तो वहां खुदावंद ने एक बड़ी खूबसूरत बात हमें बताई, सिखाई कि हम किस तरीके से इन तमाम रसूमात से निकल सकते हैं, उस बाबल की जिंदगी से निकल सकते हैं जो हमारी जिंदगी के अंदर, घरानों के अंदर आज भी मौजूद है, कलीसियाओं के अंदर आज भी मौजूद है। और खुदा का कलाम कहता है कि खुदा ने ये सब बातें फरमाई, खुदा अपनी अथॉरिटी को जाहिर करता है और खुदावंद ने कहा कि मेरे हजूर तो क्या करना, गैर मबूदों को ना मानना, तो अपने लिए कोई तराशी मूरत ना बनाना। आज भी बहुत सारे घरों में ऐसे देखें कि जिन्होंने मुख्तलिफ किस्म के पोस्टर्स, तस्वीरें बनाई हुई हैं, जबकि वो यस्सु मसीह नहीं है, लेकिन वो यस्सु मसीह मानते हैं। मैं किसी कलीसिया को जो है वो उसके ऊपर बोलता नहीं हूँ, सब कलीसिया जो है पाक है, और कैथोलिक कलीसिया का मतलब सब जानते हैं कि वो पाक है और पाक कलीसिया है। लेकिन हमें पाकीज़गी के साथ, सफाई के साथ, ईमान के साथ खुदा के पास आना है और हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिसका तल्लक बाबल से हो या बाबल की जिंदगी से हो। इसलिए खुदा ने कहा कि तुम बाबल से निकलो, उस सारी असीरी से निकलो, उस सारे सिन और गुनाह से निकलो। खुदा हमें वहां से निकालना चाहता है। बनी इसराइली कौम को देखें, उनकी नाफरमानी, फिरौन की नाफरमानी भी यही थी कि उन्होंने अपनी मनमानी की, अपनी मर्जी की, और उसने बुजुर्ग मूसा को कहा कि मैं इन्हें जाने नहीं दूंगा। और कौमों ने, कबीलों ने देखा कि फिरौन जो है अपनी मनमानी करता है, लेकिन खुदा अपनी शौकत को, अपनी अजमत को और अपने जहो जलाल को जाहिर करता है वहां। और खुदा ने वह साबित किया कि वो कुदरत वाला है। वो अपने जोरे बाजू से, अपने आईनी पंजे से बनी इसराइली कौम को वहां से निकाल कर ले गया। आज भी अगर हम
फ़िरौन की तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अगर आज भी हम फ़िरौन की तरह अपने आप को चला रहे हैं तो फिर ये बड़े खौफ की बात है, बड़े डर की बात है। हमें डरने की ज़रूरत है, क्योंकि कलाम ये कहता है कि बड़ा शहर जो है वो गिर पड़ा और शयातीन का जो मस्कन है वो भी गिराया जाएगा। उसकी सारी रविशें जो है गिराई जाएंगी और उसकी सारी जो है नापाकी जो है वो खुदा दूर करेगा। लेकिन ये कब होगा? जब हम अपने आप को खुदावंद के स्पुर्द करेंगे, जब हम अपनी ज़िंदगी खुदावंद को देंगे और खुदावंद को कहेंगे कि खुदावंद तू मेरी ज़िंदगी के अंदर आ, तू मेरी ज़िंदगी के अंदर काम कर, ताकि खुदावंद तेरे उठने और बैठने से खुदावंद खुदा जो तू करता रहा रूह ज़मीन पे यीशु मसीह, उसके ज़रिए से जो तेरा जलाल ज़ाहिर होता था, आज वही ग्लोरीफाई बॉडी, वही जलाल, वही काम हमारी ज़िंदगी के अंदर भी हों। जब आप खुदा यीशु मसीह को देखेंगे तो फिर ऐसा ही होगा। मसीह यीशु ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में बड़ी खूबसूरत बातें की हैं और मसीह यीशु हमेशा फरीसियों को, यहूदियों को, सदूकियों को अक्सर गाइड करते थे, अक्सर बताते और उनको सिखाते थे। और अक्सर यहूदी जो थे, फरीसी जो थे, अक्सर यीशु मसीह से सवालात करते थे। कई बार उन्होंने आजमाने के लिए, गिराने के लिए यीशु मसीह से सवालात किए। और यहाँ भी हम देखते हैं मरकस की अंजील उसका 7वां बाब अगर हम देखें, यहाँ भी बहुत सारे सवाल जवाब हमें नजर आते हैं। और उसकी अगर छठी हम आयत देखें, लिखा है कि उसने उनसे कहा, यशायाह ने तुम रियाकारों के हक में क्या खूब नबूवत की कि जैसा लिखा है। किन के लिए का लिखा गया? उस कलीसिया के लिए जो कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह की है। आज हम अपनी अपनी कलीसियाओं के जो है दावेदार बनते हैं कि ये मेरी कलीसिया है, ये मेरी कलीसिया है। हालांकि ये कलीसिया जो है यीशु मसीह की है, वो हमारा दूल्हा है और हम उसकी दुल्हन है। और यहां मसीह यीशु ने कहा कि ये लोग होंठों से तो मेरी ताजीम करते हैं, ये लोग होंठों से तो मेरी ताजीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर है। ये बेफायदा मेरी प्रस्तश करते हैं, क्योंकि इंसानी हकाम की तालीम देते हैं। उस वक़्त के दौर के अंदर भी जितने भी फकी, फरीसी, सदुकी थे, वो अपनी रवायात को कायम करते थे, खुदा के कलाम को नीचे रखते थे, अपने आप को हाईलाइट करने की कोशिश करते थे और चाहते थे कि हमारा नाम हो। लेकिन नाम हमारे खुदा यीशु मसीह का है। लिखा कि आसमान के ऊपर, जमीन के नीचे कोई और नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले से हम बरकत नजात पाएं, और नजात सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह के वसीले से है। और मसीह यीशु ने कहा कि ये बेफायदा मेरी प्रस्तश करते हैं। आज भी दुनिया में देखे बहुत सारे लोग हैं जो होठों से उसकी ताजीम करते हैं, उसकी प्रस्तश करते हैं, लेकिन बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। इसलिए मसीह यीशु चाहता है कि हम उसकी मानद बने। और मसीह यीशु ने कहा कि ये इंसानी हकाम की तालीम देते हैं, तुम खुदा को तर्क करके आदमी की रवायात को कायम करते हो। क्योंकि उस दौर के अंदर ऐसा होता था, लोग खुदा के कलाम को तर्क करते थे। और मसीह यीशु ने वाजिया किया कि तुम खुदा के हुक्म को तर्क करके आदमी की रवायात को कायम रखते हो। और उसने उनसे कहा कि तुम अपनी रवायात को मानने के लिए खुदा के हुक्म को रद्द करते हो। आज भी हम खुदा के कलाम को रद्द करते हैं जब हम खुदावंद की मर्जी पर नहीं चलते, उसकी राहों पर नहीं चलते, उसके आइन, उसके कवानीन को नहीं मानते, तो हम असीरी के अंदर जा रहे हैं, हम बाबली जिंदगी बसर कर रहे हैं। हमारा ओढ़ना बिछोड़ना जो है वो शयातीन के साथ कहीं ना कहीं मिल रहा है। हम अपने आप को बरगजीदा कहते हैं, लेकिन अंदर से होते नहीं हैं। लेकिन हमें खुदावंद से रहम मांगने की ज़रूरत है, उससे फजल मांगने की ज़रूरत है और कहने की ज़रूरत है कि आसमानी बाप, जैसे तेरी मर्जी आसमान में पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। और जब आप इस बात को समझेंगे कि यीशु मसीह इस ज़मीन पर लोगों को निजात देने के लिए, बरकत देने के लिए, उस असीरी से निकालने के लिए और दोबारा बागे अदन में लाने के लिए इस दुनिया में आए, क्योंकि इंसान की जिंदगी जो है भटक चुकी थी। इंसान जो है दूर हो चुका था, तितर बितर हो चुका था, उनकी जुबानों के अंदर जो है यूनिटी नहीं रही थी। लेकिन खुदा अपने बेटे यीशु को भेजता है, तो कलाम में लिखा कि जिसके पास बेटा उसके पास जिंदगी है, जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी नहीं है। और यीशु मसीह ने कहा कि क़यामत और जिंदगी मैं हूं, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। अगर आज हम यीशु मसीह की पैरवी करना चाहते हैं, यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात हिंदा कबूल करना चाहते हैं, तो हमें इन पैटर्न्स को अपनाने की जरूरत है। गॉड प्रिंसिपल हमारी जिंदगी के अंदर लागू होते हैं और ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। और मसीह यीशु ने
بڑی خوبصورت بات کی۔ متی کی انجیل اگر آپ 5واں باب نکالیں، اس کی 33 ورس میں لکھا ہے، پھر تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ جھوٹی قسم نہ کھانا، بلکہ اپنی قسمیں خداوند کے لیے پوری کرنا۔ آج ہم جو بھی قسمیں اٹھاتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں، اور یہ سوچ کر نہیں کرتے کہ ہم کس کے ساتھ کر رہے ہیں۔ خدا کا کلام یہی کہتا ہے کہ جب تو نے کوئی بھی منت ماننی ہے تو اس میں دریغ نہیں کرنا۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لوگوں کے ساتھ جھوٹی قسمیں وعدے کرتے ہیں، لیکن اس کو پورا نہیں کرتے۔ کیا ہمیں آج بابل سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا اس ڈارکنس سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے؟ یقیناً، کیونکہ مسیح یسوع پہلے سے کہہ چکے ہیں۔ مسیح یسوع نے کہا میں تم سے کہتا ہوں بالکل قسم نہ کھانا، نہ آسمان کی کیونکہ وہ خدا کا تخت ہے، نہ زمین کی کیونکہ اس کے پاؤں کی چوکی ہے۔ آج جب ہم یسوع مسیح کی سٹیٹمنٹ کو دیکھیں تو آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہم سے پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت کرتا ہے، اور اس نے اپنی محبت کی خوبی ظاہر کی ہوئی ہے کہ جب ہم سن میں تھے، گناہ میں تھے، اس نے ہمارے لیے یسوع مسیح کو بھیج دیا۔ اور یہ خوشخبری تمام دنیا کے لیے تھی، ساری امت کے لیے تھی۔ آج ساری امت کے لیے، ساری دنیا کے لیے یہ کھلا چیلنج ہے کہ اگر شفا اور نجات اور ہمیشہ کی زندگی ہے تو وہ صرف اور صرف ہمارے خداوند یسوع مسیح کی ہے۔ جس نے یسوع مسیح کو پہن لیا اس نے سب کچھ لے لیا۔ آج بہت سارے لوگ جو ہیں شفا پانے کے لیے مختلف کلیسیاؤں کے اندر جاتے ہیں، بڑے بڑے اجتماعوں میں جاتے ہیں کہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے شفا مل جائے، اور شفا انہیں مل جاتی ہے اور وہ لے کر آ جاتے ہیں، لیکن پھر بیمار ہو جاتے ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں، اور پھر دوبارہ شفا کے لیے بھاگتے ہیں۔ ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ شفا پانے کے لیے جاتے ہیں۔ اگر وہ یسوع مسیح کو اگر پانے کے لیے، یسوع مسیح جو شفا کا منبع ہے، اس کو حاصل کرتے تو شفا خود بخود ان کی زندگی کے اندر آتی۔ لیکن افسوس کہ لوگ شفا پانے کے لیے جاتے ہیں لیکن شافی کو لینے کی جرت نہیں کرتے، کیونکہ ابھی بھی وہ اسیری کے اندر ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج خدا نے آپ کو یہ موقع دیا ہے، خدا نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ آؤ، کم آن، خداوند کی حضوری میں آ جائیں، گھٹنوں کے بل ہو جائیں اور خدا کو کہے کہ خدا، جہاں کہیں بھی ہم سے گھاٹی کمزوری ہوئی ہے، کہیں بھی ہم سے ناچاکی ہوئی ہے، کہیں بھی ہم نے کسی کا مال لیا ہے، کسی کی ہم نے حکومت دولی کی ہے، تو خدا ہمیں معاف کر۔ تو وہ معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ کوئی بھی انسان کامل نہیں ہے، ہر انسان کی زندگی کے اندر بہت ساری گھاٹیاں، کمزوریاں ہیں، بہت سارے ایسے پہاڑ ہیں۔ پہاڑ یہ نہیں کہ فزیکلی میں بتا رہا ہوں، زندگی کے اندر رہتے ہوئے مجبوریاں، پریشانیاں، وسائل کا نہ ہونا، بہت ساری گھریلو پرابلمز ہیں، اولاد نافرمان ہے، میاں بیوی کے اندر تناؤ ہے، اور کلیسیاں جو ہے بکھر چکی ہیں، تتر بتر ہو چکی ہیں، یونٹی نہیں ہے، ڈس یونٹی ہے۔ اور خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اگر ہم یونٹی چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ یونٹی اس زمین پر قائم ہو، تو پھر ہمیں خدا کی مرضی کو ماننے کی ضرورت ہے۔ اور خدا کا خادم بڑے خوبصورت الفاظوں سے کہتا ہے کہ اگر اس زمین پر اگر ہم خداوند کی مرضی پوری کریں، خدا کی مرضی بجا لائیں، تو ہم زندہ رہ سکتے۔ پولس رسول نے کہا کہ تم ایسے دوڑو تاکہ جیتو۔ ہمارا سکور جو ہے، ہماری دوڑ جو ہے، وہ جیتنے کے لیے ہونی چاہیے۔ اگر ہم جیت نہیں رہے، اگر آج ہم سیکریفائز نہیں ہو رہے، تو پھر ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ آج بھی کیا ہماری زندگی وہی تو نہیں ہے؟ کیا آج ہم وہی طریقہ اختیار تو نہیں کیے ہوئے؟ اس لیے عزیزو، آج ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو چیک کریں، اپنے آپ کو دیکھیں کہ جس زمین پر ہم ہیں، کیا یہاں ہم خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں؟ یقیناً انسان جو ہے کمزور ہے، خطا کا پتلا ہے، کمزوریاں ہوتی ہیں، گناہ آتا ہے، لیکن گناہ میں پڑا نہیں رہنا، خدا معاف کر دیتا ہے۔ اگر کہیں بھی آپ کی زندگی کے اندر کہیں بھی کمزوری ہے، تو خدا ان کو کہیں کہ خدا اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے مجھے دھو اور پاک کر، کیونکہ حزقیل کہتا ہے کہ تب تم پر میں کیا کروں گا؟ صاف پانی چھڑکوں گا اور تم پاک صاف ہو جاؤ گے۔ ہماری ساری غلاظت، وہ ساری روشیں ہماری پاک صاف ہو سکتی ہیں جب ہم خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانیں گے۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ میں پھر تم کو کیا کروں گا؟ نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تمہارے جسم جو ہے وہ کیا ہوگا؟
اس کے اندر جو سنگین دل ہے، سنگ دل ہے، خدا اس کو درست کر دے گا، اس کی کانٹ چھانٹ کر دے گا، اس کی درستگی کر دے گا. اور وہ کہتا ہے کہ میں اس کے اندر کیا کروں گا؟ گوشتین دل ڈال دوں گا، نرم دل ڈال دوں گا. اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تم اپنے آئین کی پیروی کرواؤں گا اور تم میرے حکام پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے. جب ہم صفائی کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ خدا کے کلام کو قبول کریں گے، اس کے آئین کو، قوانین کو مانیں گے، تو خدا ہمیں دھوئے گا، صاف کرے گا، پریپیئر کرے گا. مسیح یسوع نے بڑی خوبصورت بات کی. بزرگ یوحنا کو کہا، اے یوحنا اب تو ایسے ہی ہونے دے کیونکہ مجھے باپ کی راست بازی ایسے ہی پوری کرنی ہے. مسیح یسوع نے وہ راست بازی پوری کی. انہوں نے دریا یردن پر بپتسمہ لیا اور خدا کا پاک روح جو ہے کبوتر کی مانت ظاہر ہوا اور آواز آئی کہ دیکھو یہ میرا بیٹا ہے. یقیناً وہ بیٹا جو کلام کہتا ہے کہ بیٹے کو چومو، ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں آئے اور تم سب راستہ میں ہلاک ہو جاؤ. خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. خدا چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تب نوبت پہنچے. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج وقت ہے ہمارے پاس کہ ہم اس ریویلیشن کو سمجھیں. آج دیکھیں کہ کہیں ہماری زندگیوں کے اندر کہیں یہ گناہ چھپا تو نہیں، کہیں نافرمانی چھپی تو نہیں. اپنے بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو آپ گائیڈ کریں، بتائیں، سکھائیں، یونائٹ کریں. لوگ جمع ہو جائیں اور یونٹی میں آئیں، اتفاق میں آئیں. لیکن اتفاق جو ہے وہ اس طرح کا نہ ہو جو بابلیوں کی زندگی کے اندر تھا، جس کی یونٹی کو خدا نے ڈسٹروائے کیا، ختم کیا. بلکہ کلام کیا کہتا ہے؟ خدا کا کلام کہتا ہے، میرے ساتھ زبور کی کتاب آپ نے پڑھ لیے گا، وہاں خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے، ہمیں بتاتا، سکھاتا ہے. زبور 101 اس کی 6 آیت ہم پڑھتے ہیں خدا کے کلام میں سے. اور خدا جو ہے کسی کی طرفداری نہیں کرتا. خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہیں ایماندار بن جائیں، وفادار بن جائیں. خدا کا کلام کہتا ہے زبور 101 اس کی 6 آیت، ملک کے ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی تاکہ وہ میرے ساتھ رہیں. اگر ہم ایمانداری کے ساتھ، وفاداری کے ساتھ خداوند کے ساتھ پلگ ہونا چاہتے ہیں، خداوند کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں، خدا کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، تو خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ پھر ایمانداروں پر خدا کی کیا ہوگی؟ رحمت ہوگی. اس کا گریس، اس کا فضل اس کی زندگی کے اندر آئے گا. آج ہمیں ضروری ہے کہ ہم ایمانداری اختیار کریں، ایمانداروں کو اکٹھا کریں، یونٹی میں آئیں. ڈس یونٹی کیونکہ خدا نہیں چاہتا. خدا یہی چاہتا ہے کیونکہ کلام میں لکھا ہے اسپرچل وارفیئر میں خدا نے ہمیں سکھایا ہے، ہمیں بتایا ہے کہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے متفق ہوں گے میں وہاں موجود ہوں گا. جب ایماندار مل کر یونٹی کے ساتھ ایک ہو جائیں گے تو ابلیس کی ساری ناراضگی چلی جائے گی، ابلیس کی ساری شرارت چلی جائے گی اور لوگ جو ہیں بحال ہونا شروع ہو جائیں گے. ایمانداروں کی جماعت جو ہے جب اکٹھی ہو جائے گی تو آپ کی زندگی کے اندر وہ ساری جو بابلی زندگی ہے، جو نافرمانی ہے، وہ ساری کی ساری جاتی رہے گی. اور اسی بات کو جو ہے حزقیل نے واضح طور پہ بتایا اور حزقیل نے ہمیں سکھایا ہے کیونکہ ہماری زندگی کے اندر خدا کچھ نیا کرنے کو ہے. ہاللیلویہ. ہمیں خداوند کا شکر اور اس کی تعریف کرنی ہے. اگر آج کوئی بھی بھائی یا بہن یا بیٹا یا بیٹی اگر آج چاہتا ہے کہ اس کی زندگی کے اندر خدا کی بلیسنگ آئے تو وہ اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کرے اور کہے کہ خدا اگر میری زندگی کے اندر کہیں بھی ایسی بابلی زندگی ہے، مصر کی زندگی ہے، سیری کی زندگی ہے، نافرمانی کی زندگی ہے، خداوند تیرے آئین قوانین کی خلاف ورزی ہے، تو خدا مجھے بحال کر. تو خدا یقیناً بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے. حزقیل اس کا 18واں باب اس کی 20ویں آیت میں لکھا ہے، پس خداوند فرماتا ہے اے بنی اسرائیل میں ہر ایک کی روش کے موافق تمہاری عدالت کروں گا. آج خدا آپ کو ٹائم دے رہا ہے، آپ اس عدالت سے بچ جائیں، خداوند کو پہن لیں، خداوند کی شکر گزاری کریں اور اپنی روشوں کو درست کریں. خدا کا کلام کہتا ہے کہ توبہ کرو اور اپنے تمام گناہوں سے باز آؤ تاکہ بدکرداری تمہاری ہلاکت نہ ہو. کیونکہ کلام یہ کہتا ہے تاکہ بدکرداری تمہاری ہلاکت کا باعث نہ ہو. کیونکہ جب انسان کی زندگی کے اندر
بدکاری آ جاتی ہے نا، بد کا مطلب برا اور کار کا مطلب کرنے والا، یعنی ہر ایک وہ کام جو برا ہے وہ ہمیں چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ آج دنیا بہت سارے جھوٹ بولتی ہے، بہت سارے غلط کام کرتی ہے، لیکن خدا ہمیں یہ گائیڈ کرتا ہے کہ ہمیں ہر ایک وہ برا کام جس کا تعلق ابلیس کے ساتھ ہے اپنی زندگی سے نکالنا ہے، اور ہمیں اپنی زندگی خداوند کو دینی ہے۔ اور کلام کہتا ہے کہ ان تمام گناہوں کو جن سے تم گناہگار ہوئے دور کرو اور اپنے لیے نیا دل اور نئی روح پیدا کرو۔ اگر آپ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے، اگر آپ نے توبہ نہیں کی، اقرار نہیں کیا، بپتسمہ نہیں لیا، تو خداوند کو کہیں کہ خدا میں اپنی زندگی تیرے ہاتھ میں دیتا ہوں، مجھے دھو اور صاف کر۔ وہ آپ کو دھوئے گا، صاف کرے گا، آپ کو نیا دل، نئی روح دے گا۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ بنی اسرائیل تم کیوں ہلاک ہوئے؟ کیونکہ ان کی نافرمانی تھی، انہوں نے خدا کے کلام کو ترک کر دیا۔ آج بھی اگر کلیسیائیں اپنے آپ کو دھوئیں، صاف کریں، ریپینٹ ہو جائیں، خداوند کی زندگی کے اندر آ جائیں، تو خدا انہیں بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ ہمیں خداوند کا شکر اور اس کی تعریف کرنی ہے کہ وہ آج بھی بنی نوع انسان کو موقع دیتا ہے کہ آج وہ توبہ کر لے، اپنی زندگی خداوند کو دے دے، کیونکہ خداوند نے حزقیل کی کتاب کے اندر واضح طور پہ آج سے ہزاروں سال پہلے بتایا اور سکھایا ہے۔ اور خداوند نے کہا، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ مجھے مرنے والے کی موت سے شادمانی نہیں، اس لیے باز آؤ اور زندہ رہو۔ عزیزو، آج اگر ہم زندہ رہنا چاہتے ہیں، اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کی جو حدیں بڑھ جائیں، تو ہمیں اس نافرمانی کی زندگی کو ترک کرنا ہے، کیونکہ خداوند نے واضح طور پہ کہا ہے کہ مجھے مرنے والے جو لوگ ہیں وہ پسند نہیں ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ لوگ جو ہیں عدم معرفت سے ہلاک ہوں، کیونکہ خدا نے کہا کہ مجھے مرنے والے کی موت سے شادمانی نہیں، خدا نہیں خوش۔ تو کیوں ہم اپنی زندگی کو جان جوکھوں میں ڈالتے ہیں؟ آئے ہم خداوند کو اپنی زندگی دیں اور اس سے کہیں کہ خدا میرے لیے تو وسائل ممکن کر، کیونکہ خدا کا کلام یہ بتاتا ہے کہ یہ زمین جو ہے یہ آج بھی اجاڑ ہے، آج بھی ویران ہو چکی ہے، خدا سے برگشتہ ہو چکی ہے، کیونکہ مسیح یسوع نے کہا تھا کہ جیسے نوح کے دنوں میں ہوا ویسے ہی ابن آدم کے آنے کے دن میں ہوگا، کہ لوگ سب کچھ اسی طرح شادی بیاہ کرتے ہوں گے، کھاتے پیتے ہوں گے۔ عزیزو، یہ وقت خدا نے جو آپ کو دیا ہے یہ ہمارے لیے بڑا ہی خاص اور اہم ہے۔ اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے بک آف ریولیشن میں کہ بڑا بابل جو ہے وہ گر پڑا، کیوں؟ کہ وہاں نافرمانی ہوئی۔ ہماری زندگی کا دیا بھی بجھ جائے گا اسی طرح جس طرح بابل کا برج گرایا گیا۔ آئے ہم اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کر دیں۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ پھر میں نے آسمان میں سے کسی کو یہ کہتے سنا کہ اے میری امت کے لوگوں، اس میں سے نکل آؤ تاکہ تم اس گناہوں میں شریک نہ ہو، تاکہ تم اس کے گناہوں میں شریک نہ ہو اور اس کی آفتوں میں سے کوئی تم پر نہ آئے، کیونکہ اس کے گناہ آسمان تک پہنچ گئے اور اس کی بدکاریاں خدا کو یاد آ گئی ہیں۔ اگر کہیں بھی ہماری زندگی کے اندر آج بھی سن ہے، بدی ہے، بدکاری ہے، گناہ ہے، تو مسیح یسوع نے کہا کہ میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ۔ وہ تھکے ماندوں کو زور بخشنے کے لیے آیا۔ وہ کہتا ہے کہ میرا جبہ اٹھاؤ کیونکہ میرا بوجھ ہلکا ہے۔ وہ ہمارے دکھوں کو، ہماری تکلیفوں کو، ہماری پریشانیوں کو اٹھانے کے لیے آیا ہے، ہمیں مشکلوں سے نکالنے کے لیے آیا ہے، پریشانیوں سے نکالنے کے لیے آیا ہے۔ اور اینڈ ٹائم ہے، یہ ریولیشن کی باتیں، مکاشفاتی باتیں خدا کا کلام ہمیں یہ بتا رہا اور سکھا رہا ہے۔ اگر آج بھی ہم ان مکاشفہ کی باتوں کو، آنے والی باتوں کو جو ہماری زندگی کے اندر آنے والی ہیں، اگر ہم نہیں جان رہے تو ہم نقصان میں ہیں، کیونکہ یہ آخری وقت ہے، اینڈ ٹائم ہے۔ اور مکاشفہ کی کتاب اس کا 19واں باب اور اس کی 5ویں آیت جو ہے ہمیں آج گائیڈ کرتی ہے، ہر ایک اس انسان کے لیے جو نافرمانی کی زندگی کے اندر ہے، اس کے لیے یہ آج خاص پیغام ہے۔ لکھا ہے کہ تخت میں سے یہ آواز آئی، تخت آسمان کا، خداوند کا آواز آئی کہ اے اس سے ڈرنے والو، خواہ چھوٹے ہو خواہ بڑے ہو،
तुम सब हमारे खुदा की हम्द करो। फिर मैंने बड़ी जमात की आवाज़, जोर के पानी की सी आवाज़ और सख्त गिरजों की सी आवाज़ सुनी। हालेलुया! इसलिए कि खुदावंद हमारा खुदा कादिल मुतलक बादशाही करता है। आओ हम खुशी करें, नहायती शादमान हो और उसकी तमजीद करें, इसलिए कि बरे की शादी आ पहुंची और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया है और उसको चमकदार और साफ महीन कितानी कपड़ा पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कितानी कपड़े जो है मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम मुराद हैं। अगर हम रास्तबाजी इख्तियार करना चाहते हैं, पाकीज़गी इख्तियार करना चाहते हैं, उसकी शादमानी में जाना चाहते हैं, खुश होना चाहते हैं, यस्सु मसीह को हम बड़े जलाल के साथ, नरसिंगे की आवाज़ के साथ देखना चाहते हैं, तो फिर आज हमें वफादारी करनी है, ओबीडिएंट में आना है और उस सारी जिंदगी को जो हमने गुजारी, हमने नाफरमानी में गुजारी, तर्क करने की ज़रूरत है। हमें उस बाबल की ज़िंदगी से निकलने की ज़रूरत है और हमें उसमें शरीक होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कलाम ये कहता है कि मेरी उम्मत के लोगों उसमें से निकल आओ, ताकि हम खुदावंद के बेटे और बेटियां बने। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे, खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए खर्च और इस्तेमाल करे, खुदा आपकी हदों को बढ़ाए, ताकि आप जो है शादमानी के साथ, वफादारी के साथ उसका इस्तकबाल कर सकें। अगर आज खुदा ने आपको ये मौका दिया, खुदा ने आज आपसे अगर बात की है, तो आए हम अपनी ज़िंदगी अपने खुदा को दें और कहें कि खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ़ करते हैं तेरे इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए, क्योंकि तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग, राह के लिए रोशनी है। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम इस ज़मीनी ज़िंदगी में रहते हुए 12 बार हमने गुनाह किया, गलतियां की, कोताहियां की और खुदावंद तेरी हुक्म अदोली की और उस बाबली ज़िंदगी के अंदर चले गए, नाफरमानी के अंदर चले गए, असीरी के अंदर चले गए। लेकिन खुदा, तूने अपने बेटे यस्सु मसीह के वसीले से रहम किया, फजल किया और हमारे लिए वो दरवाज़ा खोल दिया जो आसमानी बाप तूने हमारे लिए तैयार किया हुआ है। आसमानी बाप, तो बहुत जल्द अपनी दुल्हन को लेने के लिए आया है। आसमानी बाप, हम चाहते हैं कि ये कलीसिया साफ और पाक हो जाए और खुदा कोई भी धुरी, कोई भी ऐसी झुरी, कोई भी ऐसा दाग इसकी जिंदगी के अंदर ना हो, कोई भी ऐसी घाटी कमजोरी ना हो, बल्कि खुदा ये पाक और साफ कलीसिया जो है उठाई जाए और खुदावन तेरे नाम से तेरे लोग बहाल हों, क्योंकि खुदावन तो अपने लोगों को लेने के लिए आ रहा है। आसमानी बाप, जहाँ कहीं भी खुदावन तेरे बेटे बेटियों से मिस्टेक्स हुई हैं, गलतियां हुई हैं, कोताही हुई हैं और खुदावंद वो तुझसे दूर हो गए और दुनिया की रवशियां उन्होंने इख्तियार की, दुनिया की खुदावंद खुदा मर्जी को बजा लाया और तेरी मर्जी को छोड़ दिया। आसमानी बाप, उन पर रहम कर, फजल कर, करम कर। आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करता हूँ और मिन्नत करता हूँ कि तू हमें अपने फजल के वसीले से, अपने रहम के वसीले से मालिक खुदा हमें प्रिपेयर कर, हमें तैयार कर, ताकि खुदा हम तेरे पाक रूह की कुदरत से, तेरे पाक रूह की ताकत से खुदा हम सब कुछ कर सकते हैं, क्योंकि हमारी ताकत, हमारी कमजोरी खुदा जो है, खुदा हमारी कमजोरी जो है उसमें तो हमें ताकत बख्शता है और तू हमें कुव्वत बख्शता है। हम तेरा शुक्र करते हैं। आसमानी बाप, आज हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे जिंदगी बख्श कलाम के लिए जो तूने हमें दिया। मालिक खुदा हम सब पर रहम कर, फजल कर, मांगते हैं तेरे बेटे अपने मुनज्जी यीशु मसीह का वास्ता दे के। आमीन, आमीन, सुम आमीन। एंड गॉड ब्लेस यू।